बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम मुकाबिल में आपको खुश आमदेद कहेंगे और अस्सलामुअलैकुम कहेंगे। लगता है कि पाकिस्तान में और ख़ास तौर पे बहुत सारे अफराद या अक्सरियत कहा जाए तो दुरुस्त होगा, अक्सरियत के बाद भूल चुकी है कि इस्लामाबाद के सर्द मौसम में एक अदद लॉन्ग मार्च के हवाले से अपोजिशन ऑलरेडी इस बारे में ऐलान कर चुकी है। मगर क्या अपोजिशन ने जिस महीने दिसंबर का इंतखाब किया है उसमें यह मुमकिन हो पाएगा, नहीं हो पाएगा? क्या अपोजिशन की इस तहरीक के अंदर शामिल तमाम जमातें और तमाम रहनुमा इस मामले को लेकर एक पेज पर है? अगर नहीं है तो उसकी वजह क्या है, इसके ऊपर बात करेंगे। लॉन्ग मार्च करने का मकसद क्या है? क्या इमरान खान साहब भी कोई कदम उठाएंगे या फिर इसी तरह से मामलात चलते रहेंगे? इसके ऊपर मैं बड़ी तफसील के साथ बात करूंगी। और बहुत ही करीबी साथी समझे जाते थे अलीम खान साहब, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब के। उनके इस्तीफे की एक वजह वो है जो सबके सामने है। अंदरूनी कहानी क्या है वो हम हारून साहब से जानेंगे। इसके अलावा इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंदर डोकलाम का मामला हम सब लोगों के सामने है। अगर भूटान और चाइना के दरमियान मामला तय पा रहे हैं, वहां पर कोई काम हो रहा है, तो इसमें इंडिया की परेशानी की असल वजह क्या है, ये भी हारून साहब के तर्जुमे में हम आपके साथ शेयर करेंगे। और कोरोना की एक नई किस्म जिसे ओमिक्रॉन का नाम दिया गया है, कितनी हौलनाक है, वैक्सीन के हवाले से ये मौसर है या नहीं है, इसके हवाले से वैक्सीन कब तैयार की जाएगी या इसकी असल हैयत के बारे में कब तक अंदाजा हो पाएगा, पाकिस्तान की हिकमत अमली इसके ऊपर क्या है, कुछ अभी ऐलानात हुए उसके ऊपर भी हारून साहब से बात करेंगे। हारून साहब, सियासत में अभी ऑडियो वीडियो ही चल रहा था, मगर ये भूल चुके हैं कि चंद दिन बाकी रह गए हैं दिसंबर का महीना शुरू होने में। लॉन्ग मार्च होगा, नहीं होगा? देखिए, लॉन्ग मार्च पे नून लीग तो तैयारी कर रही है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि पीपल्स पार्टी उसमें शामिल होगी या नहीं होगी, मौलाना फजलुर रहमान शामिल होंगे या नहीं। इस सवाल का अगर वाज़ेह जवाब मिल जाए तो हम तो इसमें अभी तो अंदाजा ही कर सकते हैं, और मेरा ख्याल है अंदाजा शायद हमारा दुरुस्त ही होगा, तो फिर हतमी जवाब दिया जा सकता है। बात यह है, जो इत्तलात हैं वो ये हैं कि मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं कि इस्तीफे दें। इस्तीफों के बगैर क्या फायदा लॉन्ग मार्च करने का? इस्तीफे दें और लॉन्ग मार्च करें तो उससे इतना दबाव आ जाएगा कि नए इलेक्शन के लिए राह हमवार हो जाएगी और ज़िमनी इलेक्शन नहीं हो सकेंगे, टाइम कम है। ये है उनका इस्तेदलाल। और अब वो बुड़बुड़ाते भी हैं। पहले तो उन्होंने कोशिश की तहम्मुल का मुजाहरा करने की, लेकिन अब तहम्मुल उनका खत्म हो चुका है। वो कहते हैं कि ये नून लीग वाले जो हैं इन्होंने मुझे इस्तेमाल किया और खुद फायदा उठा लिया। फायदा क्या उठाया था आपको पता ही है, नवाज शरीफ साहब मुल्क से बाहर भी चले गए और तोसी की हमायत भी कर दी और आइंदा भी हमायत करने के लिए तैयार हैं। अच्छा, पीपल्स पार्टी अपने इस मौक़िफ़ पे कायम है कि इन हाउस चेंज होने चाहिए। ठीक, यानी सेनेट से शुरू करें या पंजाब से शुरू करें, कौमी असम्बली तक पहुंचे और ये सिलसिला जारी रहना चाहिए, दबाव जारी रहना चाहिए। ठीक, लेकिन मैं आपसे हमेशा अर्ज करता हूँ कि ये अलग अलग डील करेंगे। जब भी वक्त आएगा दबाव आएगा। देखिए, अब मुश्तरका इजलास होने वाला था तो क्या हुआ, सारा मंसूबा इनका धरे का धरा रह गया। ये कोई ख्वाबों की जन्नत में रहते हैं और एक तो इनको चीट करते हैं। मेरा ख्याल है इनके दानिश्वर, इनके इर्द गिर्द जो लोग फिरते हैं वो चीट करते हैं और पता नहीं किसके इशारे पे वो ये सब कर रहे हैं। एक फिजा बनाते हैं, कुछ दिन में एक फिजा बनती है, बस हुकूमत जा रही है। अब वक्त कितना रह गया है हुकूमत में? अब तो 4-6 महीने गुजर गए हैं, तो इसके बाद इलेक्शन की बात ही नहीं होगी। इसलिए कि इसके बाद अब जब 1 साल रह जाएगा तो क्या हुकूमत मिड टर्म इलेक्शन का क्या मतलब होगा? मौलाना फजलुर रहमान के नुक्ता नजर में मुख्तलिफ है, पीपल्स पार्टी का मुख्तलिफ है। नून लीग तैयारी कर रही है, बड़ी हैरत अंगेज बात है। फिर उसकी तैयारी के और अजीब बड़े दिलचस्प है क्या, यानी वो इस्टेब्लिशमेंट से ये कह रहे हैं, जैसे कल भी आपसे अर्ज किया था कि जनाब हम मफाहमत के लिए तैयार हैं। बज़ाहिर दबाव डाल रहे हैं, लेकिन मैसेजेस जो जा रहे हैं वो ये हैं कि जी हम उसके लिए तैयार हैं। और उसकी अलामत भी आपको बताई थी जी। 1 साल दिन का तबादला हो चुका है, उन पर तनकीद हो रही है, और एक जो माजूल हो चुके चीफ जस्टिस सारी वो सुपरदोश हो चुके हैं, उन पर तनकीद हो रही है। तो बाकी तो इस्टेब्लिशमेंट के लोगों पर तनकीद नहीं हो रही, जो जिन्हें फैसला सादर करने उन पर तो तनकीद नहीं हो रही। इसका मतलब है कि वो दरवाजा खुला रखा है मुफाहमत का। तैयारी भी कर रहे हैं, अपने वर्करों से कह रहे हैं तैयारी करो, और पीपल्स पार्टी तो इसमें शामिल नहीं होगी। अच्छा, ये मैं आपको बता दूं कि रेफरेंस तैयार है, वो चालान तैयार है जरदारी साहब का, और अब वो इस कोशिश में लगे हुए हैं
کہ کسی طرح اسے کراچی منتقل کرائیں. وہ سمجھتے ہیں کہ کراچی میں وہ انفلوئنس کر لیں گے. پہلے بھی انہوں نے کوشش کی تھی اور جے آئی ٹی کے لوگوں کو دھمکیاں ومکیاں بھی دی تھیں اور اس پریشانی بھی پھیلی, تو پھر سپریم کورٹ نے اسے اسلام آباد منتقل کر دیا. جی تو اب پھر اس کوشش میں وہ لگے ہوئے ہیں. میرا خیال تو زیادہ امکان تو یہی لگتا ہے کہ بس یہ وقت اسی طرح گزر جائے گا. ٹھیک ہے, کوئی لانگ مارچ وغیرہ آسانی سے ہوتا نظر نہیں آتا. دسمبر کے مہینے میں مجھے ایک بات سمجھ میں نہیں آتی, دسمبر میں لانگ مارچ کیسے ہو سکتا ہے؟ اسلام آباد کا دسمبر جو ہے آپ کو پتا ہے پچھلے 6-7 سال سے بائی دی اینڈ آف دسمبر ٹیمپریچر 0 پہ جاتا ہے, پھر 0 سے نیچے بھی جاتا ہے. جی اور مارگلا کی پہاڑیوں پہ برف گرتی ہے. تو آئیں گے تو ٹھہریں گے کتنے دن, اس کا بندوبست کیا کریں گے؟ اس سے تو مجھے لگتا ہے یہ کہ دھمکی ہے. ٹھیک ہے, لف ہے. ٹھیک ہے, لیکن ہارون صاحب چلیے اگر یہ فرض کر لیتے ہیں کہ لانگ مارچ ہوگا یا شروع ہو گیا یا کر لیا گیا یا اسلام آباد پہنچ گئے, تو عمران خان صاحب کیا کریں گے؟ اب ویسے تو سیاست میں مفروضوں پہ گفتگو نہیں ہوتی, لیکن فرض کیجئے کہ یہ لانگ مارچ کرتے ہیں یا اور کسی طرح سے دباؤ ڈالتے ہیں, فرض کیجئے استعفے دے دیتے ہیں. کچھ میرا نہیں خیال ہے استعفیٰ آسانی سے دیے جا سکتے ہیں. ارکان اسمبلی کو اس پہ آمادہ کرنا آسان نہیں ہوتا. عمران خان صاحب کی حکمت عملی یہ ہے جو قابل اعتماد ذرائع بتا رہے ہیں کہ وہ نکلیں گے میدان میں, جلسے کریں گے. تو سب سے پہلے ورکرز کنونشن کریں گے, ایک شہر میں جائیں گے, خاص طور پہ بڑے شہروں میں جائیں گے, کیونکہ وہ اپنی جو نائبین ہیں یا دوسرے درجے کی قیادت, دوسرے درجے سے مراد یہ نہیں ہے کہ وہ کمتر قیادت ہے, مطلب جو ان کے ساتھی ہیں ان کی پرفارمنس سے وہ مطمئن نہیں ہے کہ انہیں ٹھیک طرح سے ڈیفینڈ نہیں کر رہے اور کوئی ایسا بیانیہ نہیں بنا سکے وہ جو مؤثر ہو, تو وہ خود جائیں گے لوگوں کے پاس. اور پختونخوا کی حد تک تو ظاہر ہے وہ مطمئن ہی ہیں, لیکن باقی جگہوں پہ وہ جائیں گے. پنجاب میں اب جو جس طرح کی قیادت انہوں نے پنجاب میں مسلط کر رکھی ہے اس کی قیمت تو انہیں چکانی ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. چلیے ہارون صاحب, ان دونوں اطراف سے چاہے وہ حکومت ہو یا اپوزیشن ہو, آپ نے جس طرح سے بات کی ہر کوئی اپنے داؤ پیچ تو کھیلے گا, ہاتھ پاؤں چلائے گا, مگر آپ نے کہا کہ اپوزیشن جو ہے اسٹیبلشمنٹ سے الگ الگ ڈیل کرے گی, اس میں پیپلز پارٹی الگ کرے گی, نون لیگ الگ کرے گی اور دیگر الگ کریں گے. آپ نے تاثر تو دیتے ہیں اتحاد کا, صحیح کرتے تو ہمیشہ الگ الگ ہیں. مولانا صاحب کی بھی کچھ ملاقاتیں ہوئی ہیں, میں آپ کو جی. آپ نے ہارون صاحب آپ ہی نے یہ خبر بریک کی تھی کہ راول پنڈی سے ایک شخص کی ملاقات میاں نواز شریف صاحب سے وہاں پر ہوئی ہے لندن میں, کچھ چیزیں تھیں, کچھ معاملات تھے. کیا وہ شرائط جو نواز شریف صاحب نے رکھی تھیں وہ وہی ہیں یا ان میں کچھ نرمی ہو گئی ہے؟ نہیں, اس میں تھوڑی بہت تبدیلی آتی رہتی ہے. یہ جو سیاستدان ہوتے ہیں نا, یہ کرونا وائرس کی طرح اپنی شکلیں بدلتے رہتے ہیں. حکمت عملی تو وہ اس میں یہ تبدیلی تو ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تیار ہیں مفاہمت کے لیے, یہ میسیج کو دے رہے ہیں بار بار. لیکن ایک بڑا اہم جو میٹنگ ہوئی ہے اس میں جو فیصلہ ساز ادارے ہیں, ریاستی ادارے ہیں, اس میں یہ کہا گیا ہے, اب میں اس کا مجھ تک جو جملہ پہنچا وہ اتنا ہی ہے کہ جی جو لوگ بے چینی پیدا کرنا چاہتے ہیں اور شر پسند ہیں ان کے ساتھ سختی سے نمٹا جائے گا. یہ بات میری سمجھ سے بالا تر ہے کہ ان کے لیے نواز شریف صاحب کے لیے راستہ ہموار کرے اسٹیبلشمنٹ. یعنی یہ کوئی قابل فہم بات ہے کہ وہ عدالتوں پہ دباؤ ڈالیں گے ان کے حق میں فیصلے کریں. کیوں دباؤ ڈالیں ان کے حق میں فیصلے کرانے کے لیے, اور اس آخری حد تک چلے جائیں اور نواز شریف صاحب آنے کے بعد اعلان کریں جیسے انہوں نے 96 کا الیکشن جیتنے کے بعد اعلان کیا تھا کہ مجھے قوم نے انڈیا کے ساتھ مفاہمت کا مینڈیٹ دیا, حالانکہ پوری الیکشن کمپین میں انہوں نے کوئی ذکر ہی نہیں کیا تھا. اب یہ دو معاملے ایسے ہیں جس کا کوئی علاج نون لیگ کے پاس نہیں. ایک نواز شریف صاحب کا جو پرو انڈیا سٹینڈ ہے, آج ان کی ترجمان نے کہا, نون لیگ کے ترجمان نے کہا کشمیر پہ بات کی مجبوراً اس لیے کہ اب بہت تنقید ہونے لگی ہے کہ نہ مریم مظلوم کشمیریوں کی کوئی بات کرتی ہیں نہ ان کے والد صاحب کرتے ہیں, چچا بھی برائے وزن بات کرتے ہیں. تو انہوں نے کہا وہ اس کا ذکر کیا مقبوضہ کشمیر کا, مگر زور اس پہ دیا کہ پہلے ہمیں اپنا گھر ٹھیک کرنا چاہیے. اس کا کیا مطلب ہے؟
یعنی کشمیریوں پہ جو ظلم ہو رہا ہے، جب آپ اس کی بات کرتے ہیں تو زور اس پہ ہونا چاہیے کہ کشمیریوں پہ ظلم ہو رہا ہے، درست کہ گھر جلائے جا رہے ہیں، لوگوں کو شہید کیا جا رہا ہے. اپنا گھر ٹھیک کرنا چاہیے اور اپنی معیشت ٹھیک کرنی چاہیے اور فلاں کرنا چاہیے اور فلاں کرنا چاہیے، تو اس کے بعد پاکستان اس پوزیشن میں ہوگا. مطلب نہ نومن تیل ہوگا نہ رادھا ناچے گی. اس کا مطلب یہ ہے، یہ جو ان کا پرو انڈیا طرز عمل ہے. دوسرا یہ ہے، یہ جو 25 ارب جس میں 16 ارب کے FIA کے پاس ڈاکومنٹری ایویڈنس ہے، جی منی لانڈرنگ کی ہے شہباز شریف خاندان، اس کا کیا کریں گے؟ اور اسٹیبلشمنٹ انہیں بیل آؤٹ کر بھی دے گی، فرض کریے بات کرتے، میرا نہیں خیال کرے گی اور ان کے لیے ایفرٹ کرے گی، تو کیا باقی قوم انہیں معاف کر دے گی؟ اس کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. پھر ایک اور بڑا اہم نقطہ، بات یہ ہے کہ کوئی 1.25 سال رہ گیا حکومت کے ختم ہونے میں، جیسے کوئی 2 مہینے زیادہ آئینی مدت ختم اس لیے ایک مصیبت مول لی جائے کہ پہلے ہی بڑی بے چینی اور غیر یقینی صورتحال ہے، اس کے بعد یہ بھی حکومت ختم ہو جائے اور اس کے لوگ بھی میدان میں ہوں اور ہر طرف ایک افراتفری ہو. یہ تو ہمیشہ امریکہ کرتا ہے. جن ملکوں کا وہ دشمن ہے وہاں بے یقینی اور افراتفری پیدا کرتا ہے، کرائسس پیدا کرتا ہے. تو یہ کس کو سازگار ہے؟ اور یہ 5 سال پورے کریں، جیسے نون لیگ کی حکومت نے 5 سال پورے کیے. ہاں آئینی مدت تو 5 سال کی ہے، وہ پوری ہونی چاہیے. اس سے پہلے پیپلز پارٹی نے پوری کی، تاکہ کچھ تو استحکام پیدا ہو، کچھ تو یہ ہے کہ انتشار سے اور بے یقینی سے بچا جا چکے. ملک کی اکانومی اس قابل نہیں ہے کہ یہ اس کا بوجھ اٹھا سکے. اب جو تھوڑا سا وقت رہ گیا ہے وہ پورا ہونا چاہیے اور بر وقت الیکشن ہونی چاہیے. بے چینی ان کی یہ بھی ہے کہ یہ اوورسیز پاکستانی کے ووٹ لے جائے گا عمران خان. بھائی آپ کیوں نہیں لے سکتے؟ سب سے بڑی پریشانی ہے. کون سا کارنامہ ہے؟ آپ جائیں ان کے پاس، منصوبہ پیش کریں اوورسیز پاکستانیز کو. آج کل یہ کوئی مشکل ہے؟ آپ یعنی الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے، سوشل میڈیا کے ذریعے دنیا میں کتنے ذرائع ہیں، اب ہر شخص تک پہنچا جا سکتا ہے. اگر آپ کے پاس اکانومی کو بہتر بنانے کا کوئی منصوبہ ہے تو پیش کریں. وہ چیز پاکستانیز کے لیے کوئی پلاننگ ہے، کوئی اور چیز ہے، آپ لا اینڈ آرڈر بہتر کر سکتے ہیں، جرائم کی سطح کم کر سکتے ہیں، FBR کو ٹھیک کر سکتے ہیں، پولیس کو، عدالت کو بہتر عدالتی نظام کو بہتر بنا سکتے ہیں. جائیں اوورسیز پاکستانی کے پاس، اور اب دبے لفظوں میں کہہ بھی رہے ہیں کہ ان کو نمائندگی دی جائے. بالکل ایسا ہی ہے، کوئی منصوبہ ان کے سامنے پیش ہونا چاہیے. ٹھیک ہے ہارون صاحب، ایک معاملے پر شدید تعجب ہے تمام لوگوں کو جو سیاست سے تعلق رکھتے ہیں یا سیاست میں انٹرسٹ رکھتے ہیں، خاص طور پہ ہم تمام لوگوں کے لیے، صحافیوں کے لیے. شہباز شریف صاحب کہاں چلے گئے؟ ہارون صاحب اچانک سے خاموش کیوں ہیں؟ مریم صاحبہ کافی پیچھے تھیں، خاموش تھیں، اچانک سے وہ سامنے آئی ہیں اور ہٹ کر رہی ہیں معاملات کو لے کر. شہباز شریف صاحب کہاں ہیں؟ شہباز شریف صاحب یہی ہیں. یہ اسٹریٹجی کا حصہ ہے کہ کبھی وہ خاموش ہو جاتے ہیں، کبھی مریم خاموش ہو جاتی ہیں. آپ نے دیکھا نہیں پچھلے 2-3 برس میں کتنی دفعہ مریم نے ہفتوں مہینوں کی خاموشی اختیار کیے رکھی. اسی طرح نواز شریف صاحب خاموش رہے. آپ کو یاد نہیں ہے نواز شریف صاحب نے اپنی ضمانت کی درخواست ہی واپس لے لی تھی، پھر ایک وقت آیا، پھر انہوں نے ضمانت کے لیے کوشش کی، پھر اس کے لیے گفتگو ہوئی، پھر درانی صاحب نکلے، پھر ملے ان سے، پھر شرائط طے ہوئی، پھر ان کی ضمانت ہو گئی. تو یہ ان کی اسٹریٹجی کا حصہ ہے. شہباز شریف صاحب اپنے بھائی سے الگ نہیں ہیں، صرف یہ ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں اور بھائی بات چیت کر کے راستے نکالتے. ٹھیک ہے، آپ نے ہارون صاحب یہ بھی کہا کہ نون لیگ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے میں، اور عموماً یہی نظر آتا ہے سب سے زیادہ نون لیگ کا رابطہ رہتا ہے. شہباز شریف صاحب چونکہ مفاہمت چاہتے ہیں اور وہ تھوڑا قریبی تعلق رکھتے ہیں. سبھی کا رہتا ہے، سبھی کا رہتا ہے. کس سطح پر اسٹیبلشمنٹ سے بات ہو رہی ہے نون لیگ کی، اور نون لیگ کی کیا مدد کر رہا ہے کوئی اس معاملے میں؟ دیکھیے یہ سمجھا جاتا ہے کہ ریاستی اداروں میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو ان کے ہمدرد ہیں، اور مدد کتنی کر رہے ہیں یہ تو میں نہیں کہہ سکتا. ظاہر ہے اتنی رسائی تو کسی اخبار میں اس کی ہوتی نہیں. لیکن بات چیت کس سطح پر ہو رہی ہے ان سے ہارون صاحب؟ کوئی پیمانہ طے کر سکتے ہیں؟ بات چیت سب کو پتا ہے کس سطح. ٹھیک چلیے ہارون صاحب، ایک اور بڑا اہم معاملہ وہ یہ ہے کہ علیم خان صاحب نے استعفیٰ دے دیا. وہ کہتے کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے. آپ کوئی اندر کی بات بتائیں کہ کیا واقعی یہی بات ہے یا کچھ اور معاملہ ہے؟ اندر کوئی دیکھیے پوشیدہ بات تو نہیں ہے، لیکن اتنا سادہ معاملہ نہیں ہے.
دیکھیں نا، میں نے تو آپ کو بہت پہلے بتایا تھا، اور اگر آپ چاہیں تو اس وقفے کے بعد وہ نکال کے دکھا دیں کہ وہ چھوڑ دیں گے، الگ ہو جائیں گے۔ آخر انہوں نے جو اپنا کاروبار کو وسعت دی اور چینل خریدا اور بینک خریدنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور کاروبار بھی ان کا منتقل ہو گیا ہے زیادہ تر لاہور کی بجائے اسلام آباد اور کراچی میں۔ جی اس میں تو یہ سب کس چیز کے لیے تیاری کر رہے تھے؟ انہوں نے 4 مہینے پہلے بھی کہا تھا ان سے۔ دیکھیے ہوا کیا کہ وہ بہت ان کا اعتماد تھا کہ میں نے بڑی خدمت کی ہے خان صاحب کی، پارٹی کی، اور پی ٹی آئی میں تو وہ بعد میں شامل ہوئے۔ اس سے بہت پہلے سے شوکت خانم کو کروڑوں روپے کی وہ عطیات دیتے تھے سالانہ، یعنی اتنے بڑے عطیات وہ دیتے تھے کہ میرا خیال ہے کہ اوپر 2-3 آدمی اتنے عطیات دیتے ہوں گے جب کوئی پارٹی میں وہ شامل نہیں تھے۔ پھر خان صاحب، یہ حیرت انگیز بات ہے کہ ان کا اپنا گھر وہاں تھا اور دوست تھے پرانے بہت سارے، مگر وہ علیم خان صاحب کے پاس ٹھہرتے تھے، اور انہیں یہ اعتماد تھا کہ پہلے تو ان کا یہ خیال تھا مجھے چیف منسٹر بنائیں گے۔ خیر چیف منسٹری کا تو یہ ہوا کہ انہوں نے کہا پرویز خٹک والے تجربے کی روشنی میں کہ کسی بےمانی آدمی کو بنایا جائے گا یہاں بھی اور پختونخوا میں۔ اچھا، لیکن یہ علیم خان صاحب کو خیال تھا کہ بھائی مجھے کچھ اختیارات ملیں گے، بھائی ڈپٹی سینئر منسٹر تو انہیں بنا دیا، اتنی بات تو مان لی، اور 90 شاہراہ قائد اعظم پہ وہ جا کے بیٹھ گئے جہاں چیف منسٹر بیٹھتا ہے۔ مگر وہ یہ بھول گئے کہ خان صاحب اس کی عثمان بزدار کے پشت پہ سختی سے کھڑے ہوں گے، اس لیے کہ وہ وزیر اعلیٰ نہیں ہے بلکہ وہ احکامات کی تعمیل کرنے والے ایک آدمی ہے۔ پشاور کے افسروں کا ایک گروپ ہے، وہ حکومت چلا رہا ہے بنیادی طور پر، افسر شاہی کی حد تک تو وہی مؤثر ہے۔ صحیح۔ تو وہ پھر اس پہ جناب آ جا کے عثمان بزدار صاحب بھی روئے پیٹے اور لوگ بھی روئے پیٹے، تو پھر ظاہر ہے اس کے بعد تو سب کہانی سب معلوم ہی ہے، تاریخ کا حصہ ہے۔ پھر وہ گرفتار کیے گئے اور عمران خان صاحب نے انہیں رہا نہیں کرایا، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ اچھا، اور اس کے بعد وہ بددل ہو گئے، اور میرا خیال ہے کہ وہ چونکہ جہانگیر ترین نہیں بننا چاہتے اس لیے وہ کنفنٹریشن میں تو نہیں جائیں گے، لیکن لا تعلق رہیں گے۔ کابینہ کے اجلاسوں میں تو میں آپ کو بہت پہلے بتا چکا ہوں کہ وہ نہیں جا رہے۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ اچھا، پھر ان کی بنی گالا میں بھی مخالفت ہے، ٹھیک ہے۔ انہوں نے ایک بڑا اہم فکرہ کہا تھا، ان کے بہت قریبی لوگ بتاتے ہیں کہ جی میں خدمت کر سکتا ہوں، مدد کر سکتا ہوں اور ایثار کر سکتا ہوں، میں نوکر بن کے تو نہیں رہ سکتا۔ تو لہذا وہ اب ان کا انٹرسٹ پالیٹکس میں رہا نہیں ہے، اور بتدریج اور کم ہوتا چلا جائے گا، جتنا آپ کو نظر آ رہا ہے اس سے بھی کم ہوتا چلا جائے گا۔ ٹھیک ہے، ایک آخری سوال ہارون صاحب پوچھوں گی، اس کے بعد بریک کی طرف چلے جائیں گے۔ عباسی صاحب کی سٹیٹمنٹ بڑی دلچسپ ہے۔ ابھی تک تو نون لیگ کا جو بیانیہ وہ سب کے سامنے ہے، مگر عباسی صاحب یہ کہتے ہیں ہم شخصیات پر تنقید نہیں کرتے۔ کس پہ کرتے ہیں تنقید؟ شخصیات ہی کی پیروی کرتے ہیں، بلکہ پوجا کرتے ہیں، شخصیات ہی پہ تنقید کرتے ہیں۔ صرف نون لیگ کے لوگ نہیں، پی ٹی آئی کے لوگ بھی، پیپلز پارٹی والے بھی۔ پاکستانی سیاست کا ایک پیٹرن ہے، ایک شخصیت ہوتی ہے، اس کا زیادہ سے زیادہ اس کا خاندان ہوتا ہے، اور اس کی اندھادھند پیروی کی جاتی ہے۔ زرداری صاحب نے لوٹ مار کے حد کر دی، مگر آپ دیکھیں گے کہ شیری رحمان جو ہیں وہ تنقید صرف کبھی اس پہ برائے وزن بیعت بھی نہیں کریں گی، اشارتاً بھی نہیں کریں گی۔ اچھا، جتنی غلطیاں کی عمران خان صاحب نے ان کی پارٹی میں، کبھی کوئی آدمی بولا، کبھی تھوڑی بہت، کبھی کوئی یعنی برائے وزن بیعت ہی ہے جو بات کرتے ہیں، یہی حال نون لیگ کا ہے۔ تو شخصیات ہی پہ تنقید کرتے ہیں، باقی تو ان پارٹیوں میں کوئی فرق تو نہیں ہے، ایک ہی تھیلی کے چٹے بٹے ہیں، نمک کی کان میں سب نمک ہو چکے۔ چلیے بریک لے لیتے ہیں، ایک چھوٹی سی بریک کی طرف بڑھتے ہیں۔ بریک سے واپس آئیں گے تو بات اور جاننے کی کوشش کریں گے ہارون صاحب سے کہ آخر انڈیا کی سیاست میں اتنا طوفان کیوں آ گیا ہے، انڈین چینلز اس قدر چیخو پکار کیوں کر رہے ہیں۔ چھوٹی سی بریک، سٹے ود اس۔ ویلکم بیک۔ ہارون صاحب، انڈیا کی پریشانی تو میں آپ سے جانوں گی، مگر ایک پریشانی کراچی کی عوام کو، خاص طور پہ جو نسلہ ٹاور کے مکین تھے ان کو بھی تھی، ان کے حوالے سے بھی مجھے آپ سے پوچھنا ہے۔ نسلہ ٹاور کے حوالے سے آج ایم کیو ایم کے لوگوں نے بھی پریس کانفرنس کی،
انہوں نے کہا کہ NOC ملے ہوئے تھے، سب کچھ موجود تھا، اس کے باوجود اس کو گرا دیا گیا. تو یہ جو اتنی سینکڑوں کی تعداد میں غیر قانونی عمارتیں ہیں کراچی کے اندر، ان کے بارے میں کیا خیال ہے پھر؟ بھائی اس پہ تو ہم کئی بار گفتگو کر چکے. کراچی ایک یتیم شہر ہے، وہ پاکستان کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی بھی ہے، اور اس سے ٹیکس بھی زیادہ تر وہیں سے وصول ہوتا ہے، انڈسٹری بھی وہیں ہے، برآمدات کی بنیاد بھی کراچی ہے سب سے زیادہ، لیکن اسے کوئی اور نہیں کرتا. اور جو سندھی وڈیرے ہیں جن کی حکومت ہے اس وقت، وہ نفرت کرتے ہیں شہر سے. آپ کو بتایا ہے کہ پبلک سروس کمیشن یہ بر صغیر کی تاریخ میں اپنی نوعیت کا واحد واقعہ ہوگا کہ کوئی ایک ایتھنک جو ہے اس کو نکال ہی دیا گیا ہے، یا کچھ شہروں کو نکال ہی دیا گیا ہے، انہیں سرکاری ملازمت نہیں دی، جعلی سرٹیفکیٹ بنائے جاتے ہیں. اب یہ سارے جو ظاہر ہے کہ سرکاری اداروں سے اجازت لینے کے بعد تعمیرات کی گئی ہیں نا، تو بلڈر ذمہ دار ہیں، وہ جانتے ہیں کہ وہ غیر قانونی کام کر رہے ہیں، پارکوں میں بنا رہے ہیں، اور اس میں نسل ٹاور میں سڑک کا کچھ حصہ شامل کر لیا. لیکن بہرحال سرکاری اداروں کی اجازت سے ہوتا ہے. جب سرکار حکومت اجازت دے دے، خاص طور پہ ترمیم کے بعد، تو پھر کسی کو کیا شبہ ہے کہ خریدار کو تو کوئی شبہ نہیں ہوتا کہ اس میں کوئی گڑبڑ ہوگی. لہذا اب یہ اس پہ بے چینی پھیلنا فطری تھا، اس لیے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ درست ہے مگر ادھورا ہے. بھائی انہیں کمپنسیٹ کون کرے گا؟ یا تو ان لوگ پکڑا جائے، ان سے پیسے لیے جائیں، اس کو یقینی بنایا جائے. ٹھیک ہے. اور ورنہ یہ ہے کہ سندھ حکومت اس کے پاس بڑے وسائل ہیں، وہ کیا 200-400 آدمیوں کو کمپنسیٹ نہیں کر سکتی؟ یا باقی لوگوں کو اتنا بے شمار پیسہ ان کے پاس ہے، اور ناجائز پیسہ بنایا بھی ہے حکومت چلانے والوں نے، تو انہیں کمپنسیٹ کیا جائے. یہ بے چینی بڑھتی جائے گی کراچی میں. ٹھیک ہے، اور عدالت کو اس کا نوٹس لینا ہو. ٹھیک ہے. لیکن جب غیر قانونی عمارتوں کی بات کر رہے تھے فیصل سبزواری صاحب نے تو یہ بھی کہا ہارون صاحب کہ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری کی اپنی پارکنگ نالے کے اوپر بنی ہوئی ہے. بس میں اس کے بارے میں کیا عرض کر سکتا ہوں؟ اگر وہ نالے کے اوپر بنی ہوئی ہے تو اسے ختم ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، چلیے اب آگے کچھ بات کر رہے تھے ہارون صاحب ہمسایہ ملک کی. ہارون صاحب یہ ہمسایہ ملک انڈیا کو کیا ہو گیا؟ سیاست بھی عجیب ہو گئی، پریشانیاں وہاں پر الگ ہیں، چینلز بڑا چیخو چلا رہے ہیں، چیخو پکار ہو رہی ہے. ہوا کیا ہے وہاں پر؟ وہی ہوا ہے جو کچھ کوئی ہوتا ہے اسے کاٹنا ہوتا ہے. وہ 1000 سال کے بعد برہمن کو حکومت ملی تھی، دماغ چل گیا. میں تو ہمیشہ عرض کرتا تھا کہ یہ اقتدار ہضم کرنا، اتنی طاقت ہضم کرنا ان کا بس کی بات نہیں ہے. آپ دیکھتے نہیں کس قدر غیر ذمہ دارانہ لہجے میں مودی صاحب بات کرتے ہیں. اجیت دیول کرتا ہے کہ 4 حصوں میں پاکستان کے 4 حصے کر دیں گے. اچھا وہ امت شاہ کرتا ہے. آج تو سنا کسی نے کہہ دیا کہ جی یہ تقسیم ختم نہیں کر دیں گے. RSS کے سربراہ ہیں وہ ہارون صاحب جنہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے. میں اس پہ بعد میں بات کرتا ہوں. جی وہ یہ پاگلوں کی بھی سطحیں ہوتی ہیں اور قسمیں ہوتی ہیں. سب سے بڑے پاگل ہے RSS والے، یہی اس ملک کو برباد کریں. اچھا خیر، اب جو آپ نے سوال پوچھا نا اس پہ کہ بھائی وہ جو ہے رونا پیٹنا اب کس چیز کا ہے؟ رونا پیٹنا اس لیے ہے کہ ڈوکلام کے علاقے میں یہ متنازع علاقہ ہے. اس میں 4 گاؤں کہتے ہیں کہ تعمیر کر دیے گئے ہیں، مگر میں نے جب وہ تفصیل اس کی پڑھی تو میں حیرت زدہ رہ گیا. یہ گاؤں تو نہیں ہے، 25,000 ایکڑ. یہ جو اولڈ سٹی ہے ہمارا لاہور کا، یہ اس سے کم رقبے پر واقع ہے. اچھا یہ تو 4 قصبے ہو گئے نا، چھوٹے چھوٹے گاؤں تو نہ ہوئے نا. اچھا اب وہ 2000 یہ قصہ کیسے شروع ہوتا ہے میں پوری تفصیل آپ سے کرتا ہوں. تنازع تو ہمیشہ رہا ہے بھارت کے ساتھ، چین کا سرحدی تنازع تو رہا ہے، اس لیے کہ انگریزوں کی حکومت تھی. یہ انگریز طاقتور تھے اس وقت، جہاں چاہ انہوں نے جس طرح کو جہاں چاہ پھیلا دیا اور اپنے پیچھے بہت سے مسائل وہ چھوڑ گئے ہیں. 2017 میں اس علاقے میں چین نے سڑک بنانے کی کوشش کی جسے انڈینز نے روک دیا. ٹھیک. اور مودی صاحب نے جیسے ان کا مزاج ہے اور ان کی پارٹی کا مزاج ہے، اس پہ جشن منایا کہ ہم نے روک دیا اور اس کو اپنی انتخابی کمپین میں استعمال کیا، انتخابی مہم میں سے فائدہ اٹھایا. اب چینی بھولتے نہیں ہیں
चीनियों की यादाश्त बड़ी अच्छी है, वो लॉन्ग टर्म प्लानिंग करते। उन्होंने कहा ठीक है आपके साथ हिसाब कर लेंगे। उन्होंने जनाब भुगतान के साथ अपने तनाज़ात तय किए और इतनी खामोशी और सलीकामंदी के साथ तय किए कि भारतीयों को कानो कान खबर ही नहीं हुई, तो वो इस पोजीशन में रह नहीं गए थे जब उन्हें पता चला कुछ कर सके। 477 किलोमीटर का बॉर्डर है भूटान के साथ चीन का। उन्होंने उसको सेटल कर लिया, अक्टूबर में उनका मुआहदा हो गया। अब मेरा ख्याल है कि तकरीबन मुकम्मल तौर पे हो चुका है। अब उसमें इंडिया तो कुछ कर नहीं सकता। इसके बाद उन्होंने ये न सिर्फ ये कि यहाँ पे अपने ये 4 गांव कस्बे बसाए, और इसकी अहमियत भी मैं आपको बताता हूँ, स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस। वहां उन्होंने अपना और बहुत सी चीजें की हैं, अपने कुछ दस्ते हैं उनके वहां पे, और कुछ अपना मोर्चे हैं और वगैरह वगैरह। और वो उसकी सिग्निफिकेंस से जाहिर होती है। पोलिट ब्यूरो सबसे अहम अदारा होता है, कैबिनेट नहीं होती। पोलिट ब्यूरो 25 अरकान पर, ठीक। तो उसके अरकान गए हैं इन देहात का दौरा करने के लिए या इनका दौरा करने के लिए। अब उसकी तस्वीरें इंडिया में भी मिजाज वही है मीडिया का कम बेश जो पाकिस्तान में, सवाए एक चीज के, ये कि वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ चलते हैं। तो लेकिन ये पहली बार हुआ है कि वो उसके मनाजिर दिखाए गए आज के, तो वो भेड़ चाल है, फिर जैसे होता है फिर सभी ने दिखाए। और अब मोदी साहब पे तनकीद हो रही है, रोना पीटना है कि ये हमारे साथ क्या हो गया। अच्छा, जो हुआ है वो तो इतना संगीन नहीं है, जो हो सकता है वो कहीं ज्यादा संगीन। क्या हो सकता है? इसलिए कि ये जो चिकन नेक का एरिया है, सिलीगुड़ी कॉरिडोर, ये कॉरिडोर जिसे चिकन नेक भी कहते हैं जी, वो यहाँ आगे बैठ गए ना उसके पास, तो 7 रखते हैं। वो सिर्फ 22 किलोमीटर चौड़ा वो इलाका है, लंबाई में कुछ ज्यादा है, 60 किलोमीटर करीब होगा। तो उसे अगर वो काट देते हैं, कोई ऐसी सिचुएशन पैदा होती है, तो ये तो इंडिया तो कहीं का ना रहा, ऐसी तबाही फैलेगी, मुल्क की इन्वेस्टमेंट रुक जाएगी, बेचैनी पैदा होगी, मईशत तबाह हो जाएगी। तो उसकी वजह से वो रो रहे हैं। उनकी जो इलाका है ना, इसकी सरहदें मिलती हैं अरुणाचल प्रदेश से, सिक्किम से, आसाम से, ठीक। तो इसकी वजह से है जनाब ये रोना पीटना। कुछ और तफसील पूछना चाहें तो पूछ लें उसके। बिल्कुल हारून साहब, ये तो पूछना ही है मैंने, लेकिन अब इंडिया का क्या स्टांस होगा हारून साहब? चीखो पुकार तो है, रोना धोना तो है, मगर मोदी फेस सेविंग के लिए भी तो कुछ करेगा। अब वो सुपर डैम वाला मामला भी है चाइना का, वो भी उसमें भी प्रेशराइज किया हुआ है। इंडिया का स्टांस वही होगा जो एक लतीफा, बड़ा मशहूर लतीफा है। एक ठिकना सा आदमी बैठा था, तो पीछे से टनुमा में किसी ने उसके सर पे चपत मारी और उसने कहा कि भाई तुम मेरे वो हायल हो रहे हो देखने में स्क्रीन को। तो उसने पीछे पलट कर देखा, मैं इसे झगड़ा करूं, देखा तो वो एक लंबा तड़ंगा ताकतवर आदमी है। उसने उससे पूछा कि आप मजाक किया है मुझे या सीरियसली मुझे मारा? उसने कहा मैंने सीरियसली तुम्हें मारा है। तो उसने कहा फिर ठीक है अगर सीरियसली मारा, क्योंकि मैं ऐसा मजाक बिल्कुल पसंद नहीं करता। तो चीन क्या कर सकता है? उसने जो बाइडेन ने तो नाम तक नहीं लिया, जो चीनी सदर से गुफ्तगू की तो भारत का जिक्र ही नहीं किया। तो चीन क्या कर सकता, इंडिया क्या भारत क्या कर सकता है? तो हारून साहब, ये सुपर डैम वाला जो किस्सा है, इसकी वजह से इंडिया क्यों परेशान है, मोदी क्यों परेशान है इसकी वजह से, सुपर डैम की? जाहिर है परेशानी चाहिए। देखिए ना, ये डैम नहीं है, ये सुपर डैम। इसकी 3 खुसूसियात है। नंबर ये दुनिया में सबसे ज्यादा हाइट पे होगा, 5000 फुट बुलंदी पे, दुनिया में कहीं मेरी मालूमात के मुताबिक कोई डैम नहीं। दूसरा, दुनिया का सबसे बड़ा डैम होगा। तीसरी बात यह कि सबसे ज्यादा बिजली पैदा करने वाला डैम होगा। तो बिजली जो वहां पैदा कर रहे हैं तो उसको कोई मकसद है ना, तिब्बत में है ना जी, इसकी अहमियत को मलूज रखें, भारतीय सरहद पे। अच्छा, पानी तो रुकेगा ही। जो हमारा पानी रोक रहे थे ना, मोदी साहब कह रहे थे खून और पानी एक साथ नहीं बह सकता, और सिखों का पानी रोक के तो दूसरी रास्ते में दूर दराज इलाके में ले जा रहे थे जी। तो ये जो दरिया है, ये बड़ा तवील दरिया है। मेरा नहीं ख्याल कि कोई दरिया
इसे वहां तो यारलोंग दरिया कहा जाता है चीन में, तिब्बत के एरिया में, और इंडिया में और बांग्लादेश में, बांग्लादेश तक जाता है, इसे कहा जाता है ब्रह्मपुत्रा। 1 अरब 80 करोड़ आबादी जो है इससे मुतल्लक है ना। हम दरिया सिंध को शेर दरिया कहते हैं, तो दरिया सिंध का ताल्लुक तो 22 करोड़ आबादी से है, और ये 1 अरब 80 करोड़ की आबादी, इससे भी ज्यादा आबादी से इसका ताल्लुक बनता है। तो और ये अरुणाचल प्रदेश की सरहद से सिर्फ 30 किलोमीटर के फासले पे है। तो जाहिर है अब करें तो करें क्या, अब यही कहेंगे कि भाई हम इस तरह का मजाक तो पसंद नहीं कर सकते। चलिए, इसलिए आपने मारा है। ठीक है, मैं ब्रेक की तरफ जा रही हूँ, ब्रेक से वापस आके कंटिन्यू करूंगी। इसे ब्रेक से वापस आके आरएसएस के सरबराह की जो स्टेटमेंट है उसके ऊपर हारून साहब का मुख्तसर सा तज्जिया लेंगे, मगर इसके साथ साथ कोरोना की जो एक नई किस्म आई है उसके अंदर मुख्तलिफ ममालिक ने पाबंदियाँ तो आयद की हैं, पाकिस्तान इस मामले में क्या स्ट्रेटजी अपनाएगा, इसके ऊपर बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। कोरोना के हवाले से हारून साहब से मैं बात करूंगी, मगर हारून साहब आरएसएस के हवाले से जो मैंने बात की थी, आरएसएस के सरबराह क्या ख्वाहिश रखते हैं कि तारीख के अंदर तरमीम कर दी जाए, हिस्ट्री के अंदर ही तरमीम कर दी जाए? तारीख को कौन बदल सकता है? कोई तारीख से लड़ सकता है? ये नहायत बचगाना उन्होंने की है, वह अपने लोगों के जज्बात भड़का रहे हैं और इसका इदराक नहीं है कि कीमत क्या हो सकती है। इसी तरह हिटलर ने किया, यही हिटलर ने किया था, यही मुसोलिनी ने किया था, यही कराची में एक अहमक ने किया था, वो उसकी सजा भुगत चुका है, भुगत रहा है और पता नहीं कब तक भुगतता रहेगा। ये है तो उन्होंने कहा तकसीम को मनसूख किया जा सकता है। कैसे किया जा सकता? तकसीम में सिर्फ पाकिस्तान नहीं है, बांग्लादेश भी है। अगर आप सिर्फ पाकिस्तान को देखें तो उन्हें किसी तरह की बर्तरी अब पाकिस्तान पे हासिल नहीं है। ऐसा उनका एटमी प्रोग्राम है, हमारा भी है, शायद उससे कुछ बेहतर है। उनका मिसाइल प्रोग्राम है, हमारा भी है, और शायद उससे कुछ अच्छा। फिर ये है कि दुनिया की सबसे ज्यादा वार हार्डन्ड आर्मी है पाकिस्तान की। दुरुस्त। उन तो कोई जंग नहीं लड़ी है, हमने तो बड़ी जंग लड़ी है दहशतगर्दी के खिलाफ। एक फौजी जो है वो इसमें इस्तेमाल हुआ है, शायद 1% 2% रह गए हों, क्योंकि हर 6 महीने के बाद वजीरिस्तान में, दूसरे कबाइली इलाकों में जहां ऑपरेशन किए जाते थे। अफगानिस्तान की सूरत हाल बदल चुकी है, ईरान की भी एक हद तक बदल चुकी है। ईरानी सरजमीन वो इस्तेमाल नहीं कर सकते, अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल नहीं कर सकते। इंटेलिजेंस नेटवर्क हमारा बेहतर है। जब उन्हें 6 दिन लगते हैं आर्मी मूव करने के लिए, आपको याद है जनरल मुशर्रफ के दौर में 10 माह फौज बैठी रही, 1000 के करीब दोनों अफवाज में हम बात हुई, बीमारियों से हुई, इंडियन आर्मी में तो खुदकुशी के वाकयात भी हुए। अब वो हर चंद साल के बाद एक नया नजरिया वो तख्लीक करते हैं। पहले वो ये था कि जी पाकिस्तान को काट देंगे बीच में से, रहीम यार खान से या राजस्थान की सरहद से, उसको फिर उन्होंने तर्क कर दिया। फिर ये कोल्ड डॉक्ट्रिन है, यानी किसी छोटे से इलाके पे अचानक हमला करके कब्जा कर लेंगे। अच्छा, कैसे कब्जा कर लेंगे? कहाँ पे करेंगे हमला? यानी वो जब फौज चलती है तो 6 दिन लगते हैं उसको, और यहाँ इत्तला होती है फौज चल पड़ी है। पाकिस्तान को तो 1 दिन लगता है। ये गुजरांवाला छावनी है और ये मीरपुर के साथ जो छावनी है, यहाँ से 1 दिन भी नहीं लगता पूरा आर्मी मूव करने में। तो वो सरप्राइज का एलिमेंट तो दे ही नहीं सकते। और कितनी आर्मी डिप्लॉय कर सकते हैं? ये देखिए, कुछ चीजें होती हैं जिनका कुदरत पहले से तयन कर चुकी होती है। आजाद कश्मीर के में जब जनरल मुशर्रफ के जमाने में मुझे याद है कि 25,000 आर्मी डिप्लॉय की, पाकिस्तान आर्मी डिप्लॉय की गई, तो एक सीनियर रिटायर्ड फौजी को बुलाया गया जिनके बारे में समझा जाता था कि वो बड़े गैर मामूली बहुत बड़े स्ट्रेटेजिस्ट हैं। तो उन्होंने, वो बूढ़े हो चुके थे, रिटायर हो चुके थे, मैं डांट डपट की उन्होंने जनरलों को कहा ये पहाड़ खुदा ने किस लिए बनाए हैं, यहाँ 5-7 हजार से ज्यादा आर्मी डिप्लॉय करने की जरूरत नहीं है। ठीक। तो वो रवायती जंग में भी नहीं कर सकते।
तो ये जो कहते हैं ना बड़क, लाहौर वाले जो इस्तेलाह इस्तेमाल करते हैं, ये बड़के हैं, अच्छा, कुछ भी वो नहीं कर सकते। तकसीम जो है वो अटल और अजली है। जो कायद आज़म कहते थे पाकिस्तान नो पार कैन अंडू पाकिस्तान, पाकिस्तान कभी खत्म नहीं हो सकता। वो वक्त गुजर गया जब वो पाकिस्तान पे हमलावर हो सकते थे। अब ये अपने लोगों को लुभाने की बातें हैं और एक बुखार है जो वो पैदा करते जा रहे हैं और खुद ही इस आग की नजर। ठीक है, आखिरी मेरे पास 4 मिनट है हारून साहब। ऑयल प्राइस के ऊपर जल्दी से बात करने की, फिर मैं कोरोना की तरफ जाऊंगी। ऑयल प्राइस के ऊपर फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि खाम तेल की कीमतें आलमी दुनिया में, आलमी मंडी में कम हुई हैं, मगर पाकिस्तान में उसका रिलीफ 2 महीने के बाद मिलेगा। तो वो तेल है, कोई खत तो नहीं है जो हवाई जहाज में आ जाएगा, इतना ही वक्त लगता है। और अगर देखिए वो कोरोना पे भी बात करते हैं, अगर कोरोना वो फैल गया, अल्लाह ना करे खुदा ना खास्ता, तो ये तो प्राइसेस और गिरेंगी। 12% तो अमेरिका में गिर गई हैं, बाकी दुनिया में भी गिरी हैं। ऐसे ही है। तो ये प्राइसेस गिरेंगी, उसका फायदा तो आपको पहुंचेगा, लेकिन उसमें वक्त लगता है। आप ऑर्डर प्लेस करते हैं, सोचना पड़ता है कि भाई ये कल फिर ना बढ़ जाए, क्या सूरत हाल होगी, तो उसमें आने में वक्त लगता है। तो ठीक उन्होंने कहा है, वक्त तो लगता है। ठीक है, अभी कितना फौरी इकदाम पाकिस्तान ने उठा दिया हारून साहब? 6 अफ्रीकी ममालिक पे पाबंदी लगा के कोरोना की नई किस्म ओमिक्रॉन जिसे कहा जा रहा है। देखिए कल बात इस पे अधूरी रह गई थी, आज भी शायद अधूरी रह जाए। ये बड़ा संगीन खतरा है। जनूबी अफ्रीका पे बरतानिया ने पाबंदियां लगा दी थी और 6 अफ्रीकी ममालिक पे, आज पाकिस्तान ने भी लगा दी जी। और पाकिस्तान मुमकिन है कुछ और मुल्कों पर भी पाबंदियां लगा दे। और जो पाकिस्तानी वहां से आएंगे उनको भी इवन वहां पे रैपिड टेस्ट होगा, यानी फौरी टेस्ट होगा। हमारी प्राइवेट लेबोरेटरीज ने भी कोई अदारे कायम किए हैं, हुकूमत ने भी कायम किए हैं एयरपोर्ट पे, और प्राइवेट अदारों ने बड़ा ताबन किया है। ये बड़ी अहम बात है कि मैंने मालूम किया, उन्होंने कहा कोई मुनाफा इसमें नहीं होता और बल्कि नुकसान का अंदेशा होता है। लेकिन ये है कि हुकूमत ने हमसे कहा, तो हमने जो मुल्क की सबसे बड़ी लेबोरेटरी है उन्होंने वहां अपने कायम किए हैं क्लिनिक। तो ये अपना अफ्रीका के 6 ममालिक हैं, वो फहरिस्त आपको मालूम ही है, वो उसका सोशल मीडिया पे भी चर्चा होता रहा है। जनूबी अफ्रीका में 3000 केसेस हो चुके हैं और कतई इसके बारे में नहीं कहा जा सकता कि इसका इलाज मुमकिन है या नहीं अभी। ठीक। और आपको पता है 50 लाख आदमी मर चुके हैं कोरोना से ऑलरेडी, और 16 करोड़ जो मरीज इसके मौजूद हैं। तो एक बड़ा खतरा डगमगा रहा है, वो मंडला रहा है दुनिया पे। तो ये तो ऐसी सूरत हाल है कि कुछ कहा नहीं जा सकता कि कल को इसकी कोई और किस्म नमूदार हो। ठीक है, इसके लिए तो हारून साहब एयरपोर्ट्स के ऊपर स्क्रीनिंग भी काफ़ी ज़्यादा सख्त करनी पड़ेगी। पहले भी जो कोरोना फैला पाकिस्तान में, उसके अंदर कुछ ऐसी एलिमेंट्स थे, कुछ गलतियां थी जो सरजद हुई, मगर अब स्क्रीनिंग को किस तरह से यकीनी बनाया जाएगा? दो बड़ी गलतियां सरजद हुई थी। एक तो ईरान से जो लोग आए, ईरानियों ने इसको छुपाया, जो बहुत बड़ी गलती की। ईरान से जो लोग आए यहाँ, यानी पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन कल जैसे डॉक्टर साहब ने बताया था कि इन्हें मुत्तले कर चुकी थी, और पहला केस जो फरवरी में डिस्कवर किया जा चुका था लाहौर में चुगताई लेबोरेटरी। तो उस वक्त एक तो ईरान से लोग आए, एक जो मुल्तान में लोग रखे गए, कोई निगरानी नहीं की गई वहां पे, और लोग वो एक दूसरे से घुलते मिलते रहे और उससे बहुत मर्ज फैल गया। तो अब तो ये है कि एयरपोर्ट्स पे और हर जगह पे जहां से आमदरफ्त है अफगानिस्तान से, तो वो बड़ी एहतियात करनी पड़ेगी। देखिए जनूबी अफ्रीका में मसला ये है कि वहाँ लोग वैक्सीन लगवाने के लिए तैयार नहीं है, पाकिस्तान से भी ज्यादा रेजिस्टेंस है वहां पे। चलिए इंशाल्लाह इसके ऊपर फिर हम सब तफसील से बात करेंगे। मेरे पास वक्त अब बिल्कुल प्रोग्राम के लिए खत्म हो गया, कोशिश करेंगे कल इसके ऊपर मजीद एक मरतबा फिर से बात हो सके। बहुत शुक्रिया अरुण साहब, मेरे तमाम देखने वालों को शुक्रिया। मुझे इजाजत दीजिए, अपना बहुत सा ख्याल रखिए, खुदा हाफिज।